अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। डॉक्टर शुजात अली आपकी खिदमत में हाजिर है जनाब। अभी आज भी हमारा इमरजेंसी लाइव सेशन, ये टाइम हमारा नहीं होता लाइव का, लेकिन कुछ लिटरेशन करनी है, जूते लगाने हैं, तो वो जल्दी लग जाएं तो बेहतर है। इंशाल्लाह आपकी खिदमत में हाजिर हैं जनाब। तो इमरजेंसी ये हुई कि एक झूठा कज़ाब गिरोह जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। एक ऐसा झूठों का जो क्या उसे कहते हैं ना कि शैतान की मजलिस के हर बात में उनकी झूठ है, हर बात में वो दरोगोई करते हैं और दूसरों पे कीचड़ उछालते उन्हें शर्म नहीं आती है, वालदैन के ऊपर कीचड़ उछालते उन्हें शर्म नहीं आती है। लेकिन जब अब उनकी अपनी बारी आई है कि उनके ऊपर ऐसे पूरी कौम जूते मार रही है, उनको पंजाबी कहते हैं ना बुज्जे देन रही है, तो अब उनको समझ नहीं आ रही कि वो करें क्या। तो अब दर से इखलाकियात दे रहे हैं, धमकियां दे रहे हैं, गीदड़ भभकियां लगा रहे हैं, झूठे इधर उधर से पलंदे लेके लोगों के सामने आ रहे हैं। इनकी चोरियां जो कि बड़ी अच्छी तरह पकड़ी जा चुकी हैं। किया इन्होंने ये कि एक माइनर बच्ची, मासूम बच्ची, जिसको वरगला के इनके गैंग ने वहां से कराची से अगवा किया। इन लोगों ने बड़ी प्रचार की, इस गैंग ने अपने आप को बहुत बड़ा तरफदार, बल्कि ये प्लानर है हमारे तो ख्याल से, जो हमारी इसमें तहकीक है कि ये जो स्पेशली ये जो कज़ाबा है, ये बिल्कुल प्लानर है उस सारी सूरत हाल में। तो इसने बड़ी अपनी तरफ से कोशिश की कि जी किसी तरह से नैरेटिव जो है वो बदले। बहरहाल कामयाब भी हुई, क्योंकि लोग ज़ाहिर है ज़्यादा तवज्जो नहीं देते, और हमारे मुआशरे में है ही यही कुछ कि लोग यही समझते हैं कि जी बस लड़की है घर से भाग गई तो यही कुछ ही होगा। लेकिन खुदा का करना ऐसा हुआ कि इन लोगों को ये भूल गए कि अल्लाह ताला के अपने इंतज़ामात होते हैं। खुदा अपनी तरफ से ऐसे असबाब पैदा करता है कि ज़ालिमीन को, झूठों को, डाकुओं को, नौसरबाज़ों को, और जो इस तरह के लोग ज़ालिमीन वही, और इस तरह के जो इंतशार फैलाने वाले हैं, खुदा उनको उन्हीं के ही हथकंडों से एक्सपोज़ करता है। और यहाँ भी यही हुआ। अ, बहुत से लोग इसमें शशोपंथ का शिकार थे, अब भी हैं। लेकिन बहुत से लोगों को समझ आ गई कि ये जो छोटी-छोटी बच्चियाँ, सिर्फ़ ये बच्ची नहीं, एक पूरा एक मुनज़्ज़म किस्म का ये काम किया जा रहा है, एक माफ़िया है कि जो छोटी बच्चियों को एंटाइसमेंट करता है, घरों से निकालता है, उनको वर्गलाता है, उनको अगवा करता है, और उसके बाद फिर ये झूठे शादी वग़ैरह, ये वो मोहब्बत के जो है ना पींगे चढ़ाने वाले, ये लोगों के सामने पेश कर देता है। यहाँ भी यही हुआ। जो इस वक़्त की तहकीकात सामने आ रही हैं कि ये बच्ची का सौदा हो चुका था, और उसका इन्होंने हिसाब-किताब भी किया हुआ था, उसके इन्होंने पैसे भी पकड़ लिए थे। ये जो एग्ज़ीक्यूट करने वाले हैं, इनके पास कितना पैसा आया और किस तरह इन्होंने पैसा खर्च किया कराची में जाके, और बच्ची को ये लेके गए। उसके बाद फिर इन्होंने जाली निकाहनामा, जो कि निकाह खान मुकरा हुआ है, जो गवाह जिसको लिखवाया वो मुकरा हुआ है, बल्कि एक पार्ट जो निकाह खान की तरफ से एक वीडियो का, वो मैं नहीं प्ले कर सका था, वो अब हम प्ले करेंगे, कि जिसमें वो सीधा-सीधा कह रहा है कि मैं तो ना इस बच्ची को जानता हूँ, ना मैं ये ज़हीरे लोगों के जानता हूँ। साथ-साथ ये भी कह दूँ कि ज़हीरिया गल वध गई है, ए जड़ी कज़ाब है दस दी नहीं पई। तो वो उसने कहा जी मैं तो इन्हें जानता ही नहीं हूँ, तो मैं इनके खिलाफ बयान दूंगा जैसे मुझे मौका मिलता है, क्योंकि मैंने भी कब्र में जाना है। अल्लाह उसका भला करे अगर वो ऐसा ही सोच रहा है तो। उसके बाद जनाब इन्होंने बड़े ड्रामे किए। राय खुर्रम जो एक मरकजी किरदार है ये इस कज़ाबा की तरह, इस जलील ने ये सारा जो है ना ढोंग रचाया, अपने ऑफिस में कबूल है कहलवा दिया। ये राय खुर्रम ने किया, किसी और ने नहीं किया। और वो झूठे और जाली जो इनके पास होते हैं निकाहनामे वगैरह, वो कर लिए। और उसके बाद जनाब अगले दिन मजिस्ट्रेट के सामने जाके बच्ची से हल्फन बयान दिलवा दिया कि जी मेरा वालिद और मेरा मेरा कजन और चचा वगैरह आए थे और हमें जदोकोब किया था, हमने शोर मचाया, और जनाब फिर वो लोग इकट्ठे हो गए, तो वो फिर हमें धमकियां देते हुए लाहौर से भाग गए। ये मैं कह रहा है 17 या 18 का ये इनकी कार्रवाई है।
اور اس دوران بیچارے جو والدین ہیں وہ بلکتے پھر رہے تھے، روتے پھر رہے تھے بچی کو ڈھونڈتے ہوئے کہ ہماری بچی خدا کے لیے ہمیں بتا دو کہاں پہ ہیں، اور یہ لوگ یہ کام کر رہے تھے۔ اور اس کے بعد پھر انہوں نے جعلی نکاح نامہ واٹس ایپ کر دیا، اور پھر کہتے ہیں ہم نے بڑی کوشش کی ان کے ساتھ وہ کرنے کی، لیکن ہمیں وہ ملے نہیں۔ جھوٹ بولتے رہے ہر جگہ پہ، اور ان کے جھوٹ جو ہے نا ہر جگہ پہ سب کے سامنے آشکار ہوئے۔ یہ جو ذلیل عورت ہے، میں کہتا ہوں کہ بس اس کے بارے میں اور اس سے زیادہ میں اور ہم الفاظ کیا یوز کریں، ظاہر ہے لمٹس رکھنی پڑتی ہیں۔ یہ جو قذابہ ہے، اس نے ہر طریقے سے کوشش کی، اور اس نے پوری ٹیم بنائی، پلان کیا کہ میں ایسے ایسے کروں گی تو شاید میری بات بن جائے گی۔ کافی حد تک کامیاب بھی ہوئی۔ مہدی کاظمی کی فیملی کے اوپر اس نے الزامات لگائے، انہیں کہا کہ یہ بچی کو بیچنا چاہتے ہیں، بچی کو زینبیون کے حوالے کرنا چاہتے ہیں، یہ اس بچی سے متے کروانا چاہتے ہیں۔ فرقہ واریت اس نے پھیلانے کی کوشش کی، کہا جی یہ مہدی کاظمی فرقہ واریت پھیلانا چاہتا تھا، اور ان کے کردار کے اوپر اس قدر اس نے کیچڑ اچھالا اس ذلیل نے، اور اس کے جو ساتھ والے جو انسان نما بندر ہیں انہوں نے، اس نے کہا کہ جی وہ اپنی بیٹی کے ساتھ یہ کرتا تھا وہ کرتا تھا، یہاں تک یہ گئے۔ اور الحمدللہ جو اب ہماری باری آتی ہے، خداوند متعال نے ان کی ہر بات کو جھوٹا ثابت کیا۔ انہوں نے جعلی میڈیکل سرٹیفکیٹ بنوائے، وہاں پہ 1.5 کروڑ روپیہ انہوں نے خرچ کیا، پولیس کو پیسے دیے انہوں نے، آئی جی تک کو پیسے دیے انہوں نے، ڈاکٹرز کو انہوں نے جعلی سرٹیفکیٹ بنائے وہ پیسے دیے، اور یہ پوری قوم کی آنکھوں میں دھول جھونک کر یہ گینگ جو ہے وہ بچی کو اپنے ساتھ لے گیا۔ اب انہوں نے کہا جی اب گیم ختم ہو گیا، کلاس سی چلان جو نا ہو جائے گا، لیکن خدا کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے۔ پوری دنیا سے لوگ اٹھے، اب بھی اٹھے ہوئے ہیں، اور ان کو ان کے جو نقاب ہے وہ الٹا جا چکا ہے۔ اس کے بعد پھر اور استاد جی مختاریہ گل بڑی ود گئی ہے، تے نہ مختاریہ نہیں کہنا چاہیے، زیریا گل بڑی ود گئی ہے، تے شبیریا گل بڑی ود گئی ہے، تے اے جڑی قذابہ دسدی نہیں پئی۔ اس کے بعد پھر نیا سلسلہ شروع ہوا، انہوں نے مہدی کاظمی کے اوپر لگایا ہوا تھا کہ یہ جی مہدی صاحب یہ سارا کام وہ اس کے لیے کر رہے ہیں، اپنے کے لیے کیا اسے کہتے ہیں، پیسے اکٹھے کرنے کے لیے کر رہے ہیں، یہ باہر جانا چاہتے ہیں۔ لیکن جناب اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ پھر بہادر خواتین و مرد سامنے آئے، اور انہوں نے اس ذلیل عورت کا چہرہ سب کے سامنے فاش کر کے رکھ دیا۔ اصل میں اس گیم کا تو انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ بھی ہمارے ساتھ ہو سکتا ہے۔ ہوا کیا کہ جناب اس کی ایک آڈیو لیک ہوئی جس میں یہ منتیں کرتی پھر رہی تھی، یا شاید کچھ اس طرح کی کہ جی ہمیں پیسے تو چاہیے، فوٹو کاپیاں بڑی ہو رہی ہیں، ایک فوٹو کاپی کا اوپر میرا خیال ہے ₹1,00,000 لگ رہا ہے، تو جی ہمیں اس کے لیے پیسے تو چاہیے، تو چلو ہم دیکھتے ہیں، اور وہ کافری کو بھی پیسے چاہیے، تو چلو ہم دیکھتے ہیں کچھ اس طرح کا۔ السلام علیکم، میں نے ابھی تک جعفری صاحب سے پوچھا نہیں ہے، سوری میرے ذہن سے نکل گیا تھا۔ اگر آپ کوئی ہیلپ کرنا چاہ رہی ہیں تو وہ یہی ہیلپ ہو سکتی ہے کہ ظہیر وغیرہ جو ہیں وہ ظاہری بات ہے اب ان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ وہ جعفری صاحب کی فیسز وغیرہ ادا کر سکیں، اور جعفری صاحب نے ابھی تک ان سے کوئی پیسے لیے بھی نہیں ہیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ انہوں نے اب ان کی والدہ کی طرف سے کچھ اور اپلیکیشنز دینی ہیں، کچھ اور چیزیں کرنی ہیں، تو وہ جو چھوٹا موٹا خرچہ ورچہ ہوتا رہتا ہے لگاتار، تو ظاہری بات ہے وہ دونوں تو وہاں پریزن میں ہیں، تو اس سلسلے میں اگر آپ کوئی اماؤنٹ ان کو بھیجنا چاہتی ہیں ان کی فیس کی مد میں، یا جس طرح وہ ان کی ہیلپ کر رہے ہیں اس مد میں، یا جو آگے ان کی والدہ کی طرف سے انہوں نے اپلیکیشنز موو کرنی ہے اس مد میں، تو وہ مجھے بتا دیں آپ کہ آپ نے کتنی اماؤنٹ بھیجنی ہے، تو پھر میں ان کو انفارم کر دیتی ہوں، پھر آپ کا رابطہ کروا دیتی ہوں، تو آپ ان کو دے دیجیے گا۔ ابھی تک جتنا بھی خرچ ہو رہا ہے نا ہم لوگ اپنی پاکٹ سے کرے جا رہے ہیں، فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں۔ اب جیسے آج ہم نے بہت ساری اپلیکیشنز موو کی ہیں، آج ہم نے بہت ساری فوٹو اسٹیٹس کرائیں، تقریباً 1000 کے قریب تو ہم نے فوٹو اسٹیٹس کرا چھوڑیں، پھر بہت سارے چھوٹے موٹے خرچے تھے تو وہ کرا کے 20,000 روپیز جو تھے نا وہ میں نے وہاں جا کے دیے، کیونکہ ایک دو ڈیفیمیشنز بھی کرنی تھیں، بہت ساری چیزیں ہم فیس کر رہے ہیں وہ بھی کرنی تھیں، تو وہ اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی رہتی ہیں، لیکن ہم اپنی پاکٹ سے ہی کرے جا رہے ہیں۔ ہیلو ہیلو، ہیلو، السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ آپ نے مجھے فون کیا تھا؟ جی میں نے آپ کو کال کیا تھا، میں آپ سے نا ایکچولی کہنا چاہ رہی تھی کہ معذرت چاہتے ہیں، ایکچولی نا ہمیں صرف دعائیں چاہیے۔ اس کے بعد پھر اس نے چیلنج کیا کہ جی یہ جو پلانٹڈ خاتون تھی ہماری طرف سے اس طرح کا، ان کی
उस खातून की इन्होंने नंबर शो कर दिया, सब कुछ कर दिया, और फिर कहा ये जी ये सारा कुछ झूठ था। तो मैंने इस जलील कज़ाबा को ये कहना था, मुझे ये बताइए कि क्या जो, अगर ये प्लांटेड था, तो क्या जो तुम लोगों ने उधर लाहौर में मुकदमा करवाया था झूठा कि जी मेहदी काज़मी ने आके बच्ची के ऊपर हमला किया है, क्या वो सच्चा था? फिर ये झूठ है। अच्छा जी, फिर इसकी उम्र के बारे में पूछ लें कि क्या इसकी जो 24 साल उम्र बता रही है बार बार, 24 साल की है पिछले 20 साल से, क्या ये बात भी जो है ना वो झूठी है जो हम सब लोग कह रहे हैं? उसके बाद फिर जो इसके बाकी स्कैंडल, जो मेडिकल सर्टिफिकेट बना था, उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? जो चूना लगाने की कोशिश की पूरी कौम को तुम लोगों ने, और उसके बाद फिर बार बार चेंजेस करवाते रहे, अब डिलेइंग टैक्टिक्स यूज कर रहे हैं, इसके बारे में क्या ख्याल है कि क्या ये भी सारी वो चीजें हैं, प्लांटेड हैं? अब असल में तो होना ही ये चाहिए कि वो कहते हैं ना, बंदा जुत्ती लवे ला ते जनाब फिर बस अगों फिर अल्लाह वारिस है। ਤੁਹਾਨੂੰ समझ आ ही गई होनी मैं की कहना चाहना, ये पुलिस ने काम करना है, ठीक है, तो होएगा, हूं लाजमी होएगा। अच्छा, अब जो इकरार साहब ने वो रसीदें सामने ले आए, अब तो इनके होश ही उड़ गए, और अब ऐसे बौले हुए कि खुद कह रहे हैं कि जी पैसे हमने इस फैमिली के लिए इकट्ठे किए हैं, और जनाब जी रसीदें जो है ना ये झूठी हैं, फलां हैं। और इस बात पे, अच्छा, जब हमने इसकी चैट इधर आपके सामने रखी थी, वो मेरे पास मौजूद है, अभी मेरे इधर वीडियो मौजूद है चैनल पे, वो काइंडली आपने जाके देखना है, वो जरूर देखें। वो जो चैट है, वो उसका पैटर्न आप देख लें। उसके बाद फिर इसकी कॉल की, जो इसने कहा जी ये कॉल ऐसी थी। अच्छा, अभी मैं बताता चलूं कि उम्मीद है हमें इंशाल्लाह कि वो जो शेर दिल बहादुर खातून हमारी सिस्टर, जिन्होंने ये इनका चेहरा पूरी दुनिया के सामने बेनकाब कर दिया, वो हमें ज्वाइन करेंगी आज। क्यों ज्वाइन? इसलिए कि इसलिए मैंने ये इमरजेंसी में रखा कि इसलिए आज इसने एक झूठी खातून को उनको बना के पेश करने की कोशिश की, बल्कि मैं वो पढ़ देता हूँ ताकि ये मुकरे ना। वो जो खातून जो इन्होंने पेश की कि जिस खातून के जरिए मेरे ऊपर इल्जाम लगाया जा रहा है, आज मैं उसके साथ लाइव करूंगी, और लाइव इसने लिया। अच्छा, मुझे मुझे लोगों ने भेजा कुछ मैसेजेस कि जी वही खातून कि जिन्होंने आपके साथ आके इधर कहा था कि जिसको इसने कॉल किया था, वो तो अब इनके साथ आ रही हैं, वो तो इनके साथ आके बात करेंगी, तो ये तो लगता है आप लोग चक्कर में आ गए। तो मैंने कहा कोई मसला नहीं है, आप अगर वो आ जाएंगी तो खैर है, कोई इशू नहीं है। लेकिन इन्होंने लिया क्या, अभी मैं देखिए पढ़ के दिखाता हूँ। तो इन्होंने उस खातून को लिया जिसने इसको मैसेज किया था, वो जो शमसा भट्ट है कोई। बहरहाल उसके बारे में बात करते हैं, जिस तरह की उन्होंने, मैंने थोड़ा सा सुना, वो जाहिर है इधर आपके सामने बात करनी थी। हाँ देखें, इकरार अल हसन ने जिस खातून के हवाले से मुझ पर फंड लेने का इल्जाम लगाया था, वो खातून आज लाइव शो में हमें ज्वाइन करेंगी और इकरार उल हसन को लाइव जूते मारेगी। और तेरा बेड़ा तरज है लानते, ਕਿਸੇ ਫਿੱਟੇ ਮੂੰਹ ਵਾਲੀ है, तेनू फिट्टे मुंह पंजाबी च कहांगे ਅਸੀਂ। वो खातून तो थी तुम्हारे साथ शुरू से ही, ठीक है। वो जो मुझ पे इल्जाम लगाया, तो वो तो मैसेज तुम्हें कर रही थी, ठीक है। अच्छा, उस खातून को भी मैं कहूंगा शर्म आनी चाहिए, वो खुद इसमें कहती हुई नजर आती है। मैंने सुना, थोड़ा जाहिर है आपके सामने बात करनी थी। शर्म आनी चाहिए कि जी मेरी भी 12 साल की बेटी है, मैं फलाऊं। जब तुम्हारी बेटी निकलेगी ना, ये खातून जो इनका, क्योंकि उनको नाम उनका उन्होंने शो किया, तो इसलिए मैं कहता हूँ ये जो खातून मोहतरमा है, कि अल्लाह करे आपकी बेटी 12 साल की जो है, खुदा ना करे किसी की बेटी के साथ ऐसा हो, लेकिन किस तरह एक माँ होके तुम इधर आके आप इस तरह कह रही हैं इनके सामने कि मेरी भी 12 साल की बेटी है, तो मुझे ये, तो मुझे वो। तो अल्लाह ना करे आपकी बेटी के साथ ऐसा, हम तो यही कहेंगे। हम तो पूरे वालिदैन जो हैं, उनके दिल जो हैं वो चूर चूर हुए पड़े हैं। और ये बेगैरत लोग, बेहया, मैं वही कहता हूं कि कोई इनके लिए अच्छा लफ्ज मेरे जुबान से नहीं निकल सकता इन जलीलों के लिए, कि ये दिन दिहाड़े आके, हर दिन आके ये जो है ना, ये इस तरह की इसको ग्लोरीफाई करते हैं और ये कहते हैं कि ये ठीक है। और ये जो खातून है जो कहती है ना कि जी जिस खातून के हवाले से मुझ पर फंड लेने का इल्जाम था, ये तो तुम्हारे साथ ईमेलों पे बातें कर रही थी। असल में तुम्हें तो चाहिए था कि वो खातून लाते ना जिसके ऊपर, जिसकी तुमने वीडियो लीक किया, उसको लेके आते। अभी वो आएंगी ना हमारे साथ, तो वो बताएंगी। असल में सारे लोगों ने, हमें भी ये मैसेज आया कि वो खातून जिसकी इसके वीडियो उस पे बात हुई है ऑडियो पे, वो तो अब इनके साथ मिली हुई है। मैंने कहा ऐसा हो नहीं सकता, वो हमें इधर ज्वाइन करेंगी। तो ये इसने झूठ बोला। ये ऐसे जलील लोग हैं, ऐसे शैतान सिफ्त हैं कि अब मुझे समझ नहीं आती कि ये लोग किस तरह, किस मट्टी के बने हुए हैं।
اچھا وہ جو کوर्ट رپورٹر ہے اس کی آپ دیکھ لیں، ہر روز جھوٹ بولتا ہے، ہر روز. میں کہتا ہوں اچھا پھر ہمیں بتا رہے ہیں کہ یہ اقرار الحسن کو بتا رہے ہیں، سب کو بتا رہے ہیں کہ یلو جرنلزم، وہ جو ان کے ساتھ وہ میاں آصف ہے. یار شرم آنی چاہیے. میں کہتا ہوں کہ کچھ شرم کر لو، کچھ خدا کے لیے تم لوگ جو ہے نا وہ کچھ ہوش کے ناخن لے لو. یلو جرنلزم تم ہمیں بتا رہے ہو کہ ہم کر رہے ہیں. اقرار الحسن نے چونکہ ان کے ایسے جھوٹے مارے، ان کو دھو دھو کے ان کے وہ کیے ہیں، ان کے پرخچے اڑا دیے ہیں. اب صرف اقرار الحسن کے اوپر انہوں نے کیچڑ نہیں اچھالا، ہمارے اوپر بھی اچھالا. اس بچی، معصوم بچی سے میرے بارے میں انہوں نے جو کچھ کہلوایا آپ کو سب کو پتا ہے. اس نے کہا کہ شاید اس وجہ سے ہم پیچھے ہٹ جائیں گے، لیکن اس کو پتا نہیں تھا کہ اس کی ساری چالیں الٹ جا رہی ہیں. ٹھیک ہے. اچھا پھر ڈاکٹر معز حسین جو ہیں، وہ کتنا بڑا نام ہے پوری دنیا میں، اس کے اوپر اس نے کہا. ڈاکٹر نبیہ کو اس نے کہا، کیونکہ وہ سارے اس کا کچا چھٹا کھول رہے ہیں ادھر. اس کے بعد جناب اسد جعفری صاحب کو اس نے کہا. اب یہ جی اقرار الحسن پہلے میرا بھائی، میرا فلاں میرا فلاں، اب کیا اقرار الحسن نے جیسے ہی پھر اس کو جوتے لگائے ہیں اور اس کی اوقات یاد دلائی ہے اس ذلیل عورت کو، اب جناب یہ وہ کرتی پھر رہی ہے، آئیں بائیں شائیں کرتی پھر رہی ہے. تو بہرحال میں تو ان سے یہی کہوں گا، رکو ذرا، صبر کرو. اگر کسی کو لے کے بھی آنا ہے، جی اس خاتون کو لے کے آؤں گی جس کے ذریعے میرے اوپر فلاں ہو رہا ہے، لعنت ہے تیرے اوپر. تو تمہیں فنڈ، وہ تو تمہارے ساتھ والی ہے، تمہارے گروپ کی ہے. اصل تو وہ خاتون ہے کہ جس نے تمہارا ایسی کی تیسی پھیر دی ہے پوری دنیا میں، اور انہوں نے وہ کام کیا ہے کہ تم رہتی دنیا یاد رکھے گی. اور کروڑوں روپے انہوں نے جمع کیا، اور اب ایف آئی اے میں اسی لیے تو ان کو اب وہ کہتے ہیں نا کہ وہ ان کے ہوش اڑے ہوئے ہیں. یہ کہتے پھرتے ہیں جی وہ کہ ایم ٹی سی این نمبر دکھائیں. تمہاری جرت کیا ہے کہ تمہیں ایم ٹی سی این نمبر کا پتہ بھی ہے تمہیں، ذلیل لوگ. اور وہ جو محترمہ بھی جی ایم ٹی سی این کا ہمیں تو پتہ ہے. بھی تمہیں اگر پتہ ہے، تمہیں اتنی شرم نہیں ہے کہ اس کے ساتھ تمہارا فون نمبر ہوتا ہے، ایڈریس ہوتا ہے، تمہارا سوشل سیکورٹی نمبر ہوتا ہے، تمہارا ہر چیز اس کے ساتھ، آئی ڈی کے ساتھ. پاکستان میں تو آئی ڈی کو کوئی لفٹ نہیں کرواتا، شناختی کارڈ ہے ہر بندے کا. جی کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اپنی آئی ڈی کی سیفٹی کیا ہے، ڈیٹ آف برتھ کی سیفٹی کیا ہے، آپ کا جو زپ کوڈ ہے اس کی سیفٹی کیا ہے، آپ کا جو سوشل سیکورٹی ہے اس کی سیفٹی کیا ہے، آپ کا ڈرائیونگ لائسنس ہے اس کی سیفٹی کیا ہے. کسی کو یہ آئیڈیا نہیں ہے. پاکستان میں تو آئی ڈی کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے سیو کرنے کے لیے. یہ سمجھ دیں کہ باہر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی ویسے ہی ہیں اور ان کو وہ دے دیں گے. تمہیں اگر تمہاری جو ہے نا وہ کہتے ہیں نا چور کی داڑھی میں تنکا نہ ہوتا تو اتنے تم تل ملاتے نا.